अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज सरकार हसनैन मियाँ नज़मी अलैहिर्रहमा का यौम विलादत का दिन है और आपके चाहने वाले कई तरीके से अपने अपने तरीके से आपकी बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं। और हुज़ूर वक़ार मिल्लत ने भी एक वीडियो क्लिप के थ्रू आपके सीरत के बारे में बातें बताई हैं, अपनी बात रखी है और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बहुत ही जो बड़ी जो दिलचस्प जो बातें थी उन्होंने बताई है जो हम नहीं जानते थे। और दोस्तों तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको वो क्लिप भी सुनाऊंगा, दिखाऊंगा और उसके साथ ही साथ दोस्तों मैंने भी अपनी तरफ से आपकी बारगाह में एक खिराज अक़ीदत का कुछ चंद अशार जो कि आपके कलाम के हैं वो पेश किए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपके सामने वो अशार पेश करता हूँ, वो शेर पेश करता हूँ, फिर उसके बाद में हम हुज़ूर वक़ार मिल्लत का पैगाम जो हुज़ूर वक़ार मिल्लत ने अपने बाबा जान यानी सरकार नज़मी के बारे में जो कहा है वो सुनेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। रोज़े आका पे खड़ा है नज़मी, वो छोड़कर सबको यहाँ आन पड़ा है नज़मी। और आका अपना ले जो मुझको तो मैं ऐलान करूं, आका अपना ले जो मुझको तो मैं ऐलान करूं। अरे जो बड़े बनते हैं उनसे भी बड़ा है नज़मी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज सरकारी नज़मी का यौम विलादत है जो कि मेरे सबसे फेवरेट पोइट है और बहुत ही शानदार इस्लामिक स्कॉलर हैं। आइए उनकी बारगाह में एक खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। नज़मी को नार की तरफ ले चले जब मलाइका, नज़मी को नार की तरफ ले चले जब मलाइका, आका कहेंगे छोड़ दो, आका कहेंगे छोड़ दो, ये तो मेरा मलंग है, पढ़िए सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। नज़मी किए ही जाएगा, नज़मी किए ही जाएगा, मिलादे मुस्तफा बयान, नज़मी किए ही जाएगा, मिलादे मुस्तफा बयान। इसको कभी न छेड़ना, इसको कभी न छेड़ना, सुन्नी बड़ा दबंग है, पढ़िए सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद, पढ़िए सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम, सरकार नज़मी जिंदाबाद। हज़रत गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मिजाज हैं आप सबके? अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। मैं इस वक्त खानका से लौट रहा हूँ और घर जा रहा था और आज माशाल्लाह 5 रोज़े हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, और आज छठे रोज़े की शब है, 6 रमज़ान मुबारक की शब है। मुझे उम्मीद है कि सबके रोज़े अच्छी तरह हो रहे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी आपकी सबकी इन इबादतों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। सद्दाम बरकाती साहब वालेकुम सलाम, नाज़िम कुरैशी वालेकुम सलाम, वली हैदर बरकाती साहब वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मैं असल में लाइव इसलिए आया हूँ क्योंकि आज की शब को हम अहलियान सिलसिला चिश्तिया से एक ताल्लुक़ है कि आज हमारे
ख्वाजा साहब की निस्बत से छठी शरीफ भी है, उसकी भी आप तमाम को मुबारकबाद। और आज हमारे मुर्शिद, मेरे मुरब्बी, मेरे वालिद माजिद सैयद शाह अली रसूल हसनैन मियाँ नज़मी मालवी रहमतुल्लाहि तबारक व तआला अलैह का यौम पैदाइश भी है। और माशाल्लाह आज हम तमाम अहले सिलसिला ने उनकी इस पैदाइश के मौके पर एक यहाँ पर साउथ बॉम्बे में जो खनक़ाह बरकातिया की शाख है वहाँ के उसके नज़दीक में एक लंगर का एहतमाम किया था। माशाल्लाह तमाम बरकाती भाई जमा हुए, सब ने अपने मुर्शिद की याद मनाई और खुशियाँ मनाई और सब ने उनके वसीले से अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की। अल्लाह ताला हम सब की इबादतों को कबूल फरमाए और हम सब पर हमारे मुर्शिद का फैज़ान जारी और सारी रखे ता क़याम क़यामत। आले रसूल हसनैन नज़मी किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। ये नाम, ये उस शख्सियत का नाम है जिस शख्सियत ने दुनिया और दीन में एक बहुत ही खूबसूरत संगम करके हमें बताया कि इस ज़माने में फ़ी ज़माने ना एक मुर्शिद और मुरब्बी कैसा होना चाहिए, एक रहनुमा कैसा होना चाहिए, रूहानियत इस ज़माने में उसकी कदरें क्या होना चाहिए। ये तमाम बातें जो हैं हमारे मुर्शिद ने अपनी ज़िंदगी से, अपनी ज़िंदगी की मिसाल से हम लोगों को बताई। अबू हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह की बहुत सारी अच्छी सिफ़ात थीं जिनको हम वक्तन फ़वक्तन याद करते हैं, मगर उनकी सबसे अच्छी बात जो उनकी शख्सियत में नुमाया थी वो बात ये थी कि अबू हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह कभी भी कोई लग़्व कलाम नहीं किया करते थे। उनका मैंने होश में, बचपन में, होश में उन्हें बरता और मैंने ये देखा कि अबू हज़रत रहमतुल्लाह तबारक व तआला अलैह हमेशा मैंने अपने वालिद को कलम संभाले कोई ना कोई दीनी खिदमत करते हुए देखा। एक मरतबा मुझे अच्छे से याद है कि मीडिया की एक बहुत ही मारूफ शख्सियत ब्रिजभूषण, उन्होंने मेरे वालिद रहमतुल्लाह ताला अलैह से इरशाद फरमाया। उस ज़माने में डिस्कवरी चैनल नया लॉन्च हो रहा था जो केबल टीवी का एक हिस्सा है और मेरे वालिद से चूँकि उनका ताल्लुक़ वज़ारत नशरियात और इत्तलाआत और नशरियात से, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग से था। मेरे वालिद 1969 बैच के IAS थे, इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस के एक आला ओहदे पर फाइज थे। तो ये तमाम मीडिया वाले जो हैं ये मेरे वालिद से इनका कहीं ना कहीं इनका ताल्लुक़ रहता था। तो उन्होंने वालिद साहब से कहा कि वो लोग अक्सर लोग जो दफ्तर में अब्बू को रसूल साहब कहा करते थे, उन्होंने कहा कि रसूल साहब हम चाहते हैं कि आप इसका हिंदी स्क्रिप्ट जो डिस्कवरी चैनल है उसका लिखें। तो ये बात चूँकि मेरे सामने हुई है इसलिए मैं उसका चश्मदीद हूँ और मैं वही बात आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। उनकी शख्सियत से एक अहम पहलू कि उन्होंने इरशाद फरमाया कि ब्रिज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मगर मैंने अपने कलम को दीन की तरफ मोड़ रखा है। मैं किसी भी दुनियावी मामले को मैं अपने कलम को मैं नहीं दे सकता। मेरा कंट्रीब्यूशन सिर्फ दीन के लिए है, मेरा कलम सिर्फ वक्फ है दीन के लिए। तो ये बहुत बड़ी बात थी उस वक्त। काफ़ी अच्छा उसका उनको पैसा ऑफ़र भी किया जा रहा था, मगर उन्होंने अब एक मिसाल देकर अपनी एक ज़ाती एग्ज़ाम्पल सेट करके उन्होंने हमारे सामने ये बात रखी कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता है। पैसा बहुत कुछ होता है, मगर कुछ बातें ऐसी भी हैं कि जहाँ पे इंसान को अपनी हदें मुकर्रर कर लेना चाहिए कि सिर्फ पैसा कमाना, बल्कि उसके साथ साथ जो है इंसान, जाहिर सी बात है, इज़्ज़तदार ज़िंदगी जीने के लिए, बिताने के लिए पैसा ज़रूर कमाए, मगर उसके साथ साथ वो
اپنی روحانیت سے اپنے تعلق کو نہ توڑے. یہ میرے والد گرامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بہت اچھی صفت جو مجھے آج ان کے یوم پیدائش کے دن یاد آئی، وہ میں نے آپ سے شیئر کری. دوسری بات ان کی یہ تھی کہ وہ کبھی کسی کی بھی غیبت برائی نہیں کیا کرتے تھے. بہت سارے لوگوں کو ان سے اختلاف ہوئے، بہت سارے لوگوں نے کئی قسم کی باتیں کریں وغیرہ وغیرہ، مگر والد گرامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی جو چشمدید ہم نے زندگی دیکھی وہ یہی تھی کہ ہمارے والد اکثر یا تو قرآن کی تفسیر میں لگے رہا کرتے تھے کرنے میں، یا آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت پاک کہنے میں بہترین شاعر تھے، استاد شاعر تھے. اور الحمدللہ میں نے ان کے صبح و شام دیکھے ہیں، اور میں یہ بہت ہی وثوق کے ساتھ اپنے بھائیوں کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں، اپنے پیر بھائیوں کے ساتھ، اپنے سلسلے کے معتقدین کے ساتھ، اپنے والد کے مریدین کے ساتھ، متوسلین کے ساتھ، کہ آل رسول حسنین نے حقیقت میں ایک فقیرانہ، ایک درویشانہ زندگی بتائی، اور اس درویشانہ زندگی کا ہی بتانے کا ہی یہ آپ کہہ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو صلہ عطا فرمایا کہ آج ان کو اس دنیا سے پردہ فرمائے. تقریباً 9 سال ہو چکے ہیں، 9واں سال ہے. 2013 میں ان کا وصال ہوا تھا، لیکن آج بھی نظمی کا نام زندہ ہے. جہاں جہاں خوش عقیدہ مسلمانوں کے حلقے ہیں وہاں پہ نظمی کی نعتیں پڑھی جاتی ہیں، وہاں پہ نظمی کو یاد کیا جاتا ہے. جو ان کے مریدین ہیں، جو ان کے متوسلین ہیں، وہ ان کی حیات سے کے الگ الگ پہلو سے جو ان کو سبق ملے، جو ان کو نصیحت ملی، اس پہ عمل کر کے وہ لوگ اپنی ایک کامیاب زندگی اپنی اپنی جگہ پہ بتا رہے ہیں. میرے والد نے میں بہت وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ خانقاہ عالیہ قادریہ برکاتیہ کے وہ واحد شخص ہیں جنہوں نے خانقاہ شریف کی علمی نمائندگی، قلمی نمائندگی کی. میرے والد نے الحمدللہ تقریباً 36 کتابیں، یعنی 2 درجن سے زائد 3 درجن تقریباً کتابیں میرے والد نے قلم بند کی، جس کے مختلف ٹاپکس تھے. اردو میں، ہندی میں اور انگریزی میں میرے والد نے کتابیں لکھی، الگ الگ ٹاپکس پہ لکھی، اور ایسے ٹاپکس پہ انہوں نے کتابیں تحریر فرمائی کہ جو ٹاپکس ہمارے سماج سے تعلق رکھتے ہیں. میرے والد ایک بہت اچھے کرٹک تھے. جو لوگ انگریزی سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ کرٹک کا مطلب کسے کہتے ہیں، تنقید نگار، جسے اردو میں کہا جاتا ہے. میرے والد نے موجودہ جو ہمارے سماجی، مذہبی، سماجی حالات ہیں اس کے اوپر میرے والد نے ایک کتاب لکھی تھی، گستاخی معاف، جس میں جو رائج پیران طریقت، جو آج کل کا جو مروجہ طریقتی نظام ہے یا مروجہ جو علماء کا نظام ہے، اس کے اوپر میرے والد نے کافی جو ان کے تجربات اور جو انہوں نے محسوس کیا اس کو انہوں نے قلم بند فرمایا. بہت سارے لوگوں نے اس کو سراہا، کچھ ایک حضرات نے اس سے شکایت بھی کی، لیکن بہرحال میرے والد کا طریقہ یہ تھا کہ الحمدللہ زیدی سید ہونے کا پورا حق نبھاتے تھے. وہ میرے والد کسی سے اگر حق کہنا ہے تو وہ کسی بھی قسم کی مصلحت پسندی کو جو ہے وہ اپنے نظر کے سامنے نہیں رکھتے تھے، بلکہ میرے والد حق کہہ کر وہاں سے گزر جایا کرتے تھے. بہرحال میں اگر بیٹھوں اپنے والد کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے یا ان کے بارے میں بتانے، تو بہت سارے پہلو ایسے ہیں کہ جن کے اوپر بہت دیر گفتگو کی جا سکتی ہے. ابھی میرے دوست نقی مولوی قادری برکاتی نے مجھ سے کہا کہ بھائی ابو حضرت کا آج یوم ولادت تھا، اس کے تعلق سے آپ کچھ بتا دیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں 1-2 باتیں عرض کر دیتا ہوں اپنے بھائیوں کے سامنے، تاکہ ہمارے بھائیوں کے لیے یہ ایک دستاویز بن جائے اور مزید مجھے یاد آتا جائے گا. تو اللہ نے چاہا آپ لوگ دعا فرمائیں، اللہ کی بارگاہ میں اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے. تو میں بہت ساری جو میری یادداشت میں باتیں محفوظ ہیں، میں انہیں قلم بند بھی کرنے کی کوشش کروں گا. آپ حضرات دعاؤں میں یاد فرمائیے گا ہم تینوں بھائیوں کو، مجھے، صفی میاں، زلفی میاں کو، ابو کے کنبے کو، ابو کی خانقاہ کو، ابو کے چھوڑے ہوئے مشن کو دعا فرمائیے گا کہ اللہ رب العزت
ہمیں توفیق عطا فرمائے ہم تینوں بھائیوں کو کہ مضبوطی کے ساتھ اپنے والد کے مشن پر گامزن رہ کر خانقاہ برکاتیہ کا نام اللہ رب العزت ہم تینوں بھائیوں کے دم سے روشن ہو، ہماری آنے والی نسلیں علم نافع سے اللہ رب العزت انہیں سرفراز فرمائے، خانقاہ برکاتیہ پر علم کا ہمیشہ پہرا رہے، اور ہم لوگ خلوص کے ساتھ قوم و ملت کی خدمت انجام دیں بغیر کسی لوبھ و لالچ کے۔ اللہ رب العزت کے دربار میں یہی التجا ہے۔ آپ حضرات بھی ہم سب کو دعاؤں میں یاد فرمائیں، ہم آپ کو دعاؤں میں یاد کرتے ہیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔